बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान मियां नवीद हाज़िर है। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत की जानिब से दावा है कि इस वक्त 6 माह के अंदर की अगर बात करें तो 6 माह की कारकर्दगी इंतहाई बेहतर है। और इस बात की वो दलील इस तरह देते हैं कि जब भी PTI की जानिब से एहतजाज की कॉल दी जाती है तो बड़े पैमाने पर लाहौर से क्राउड नहीं निकलता, लाहौर से लोग नहीं निकलते। इसको बुनियाद बनाकर पंजाब हुकूमत का ये दावा है कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की जो कारकर्दगी है बेहतर है और लोग मुतमिन हैं। बहुत सारे मनसूबों का ऐलानात किए जा रहे हैं, बहुत सारे मनसूबे शुरू किए जा रहे हैं। और दूसरी जानब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से जब एहतजाज की कॉल दी जाती है, कारकुन क्यों नहीं निकलते, कौन सी ऐसी वजूहात हैं? उनका ये कहना है कि क्योंकि हुकूमत की जानब से सड़कें ब्लॉक कर दी जाती हैं, रोड ब्लॉक कर दिए जाते हैं और जो है वो एक खौफ पैदा किया जाता है जिसकी वजह से जो है वो अवाम नहीं निकलती। इसके ऊपर आज बात करेंगे, लेकिन इसके साथ में ये भी बता दूँ कि बाज़ दफ़ा यही होता है कि अगर साबिक़ हुकूमत की अगर बात करें, PTI की हुकूमत की पंजाब के अंदर बात करें या वफाकी हुकूमत की बात करें, तो कुछ ऐसे मनसूबे उनकी जानब से शुरू किए गए थे जिस पर उस वक्त की अपोजिशन नून लीग की जानब से तनकीद की गई थी। अब यही मनसूबे पंजाब हुकूमत भी शुरू करने जा रही है, जिसमें ख़ास तौर पर दही इलाकों के अंदर किसानों को बकरियाँ और भेड़ें जो है वो बिला मुआवजा फराहम की जाएंगी। और ये पंजाब के 12 ज़िला के अंदर ये मनसूबा लाया जा रहा है और मजमूई तौर पर 1 अरब 91 करोड़ 75 लाख रुपए का ये मनसूबा है। और ये मनसूबा भी मौजूदा हुकूमत की जानब से जो है वो शुरू किया गया है, जिसके अंदर ऐसी ख़वातीन जो कि बेवा ख़वातीन हैं उनको ये मनसूबे के अंदर जो है वो भेड़ और बकरियां जो है वो बिला मुआवजा फराहम की जाएंगी। और इनकी जो उम्र है वो बताई जा रही है कि पहले 50 साल थी, अब इसको 55 साल कर दिया गया है। यही मनसूबा उस वक्त की हुकूमत भी लाई थी, लेकिन उस पर तनकीद हुई थी। लेकिन आज बात कर लेते हैं कारकर्दगी के ऊपर, और ख़ास तौर पर दोनों जमातों की जानब से जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम नून कहती है पंजाब के अंदर कि उनकी कारकर्दगी बेहतर है और लोग इस वक्त PTI के पीछे नहीं हैं, लोग नहीं निकलते। और PTI कहती है कि जी उनके जो वर्कर्स हैं या उनके जो लोग उनको डराया जाता है वो जो है वो एहतजाज में इसलिए नहीं आते। तो इसके ऊपर बात कर लेते हैं। सबसे पहले मैं तारुफ करा दूँ, मुस्लिम लीग नून से उज़मा कारदर साहब हमारे साथ होंगी, वेलकम आपको कहते हैं। उसके साथ जो है वो बिलाल मिर्ज़ा जो है वो हमारे नुमाइंदा लाहौर आएंगे और PTI की बीट करते हैं। इनसे भी पूछेंगे कि क्या वजूहात हैं, क्यों नहीं इतने बड़े पैमाने पर जो है वो एहतजाज करने के लिए लोग क्यों नहीं निकलते। बिलाल मिर्ज़ा वेलकम प्रोग्राम में आपको कहते हैं। और साथ नाज बलोच साहिबा PTI से ताल्लुक़ है इनका और माहिर कानून भी हैं। नाज बलोच साहिबा आपको भी वेलकम। सबसे पहले जो है वो मैं बात करूँगा उज़मा कारदर साहिबा से और उनसे पूछ लेते हैं। उज़मा साहिबा बताइएगा कि पंजाब हुकूमत का ये जो मनसूबा है जिसके अंदर जो है वो अच्छा मनसूबा है, 50 साल से बढ़ाकर 55 साल जो है वो ख़वातीन के लिए उम्र की गई और इसमें बिला मुआवजा उनको बकरियाँ और भेड़ें फराहम की जाएंगी ताकि वो अपना कारोबार कर सकें। लेकिन एक ऐसा दौर था कि जब आप इस मनसूबे के ऊपर, उस वक्त जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे, आप इस मनसूबे के ऊपर तनकीद करते रहे हैं, क्या कहेंगी आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। ये जो बात आप कर रहे हैं, ये देखें एक मंसूबा है और मैं इसके साथ तकरीबन कोई 55 से 60 और मंसूबे भी आपको मैं काउंट करके लिखवा के दे सकती हूँ। ठीक है, ये सिर्फ इट्स वन ऑफ दोज। दुरुस्त बात है। तो उस वक्त जो भी उन्होंने वादे वईद किए थे PTI के दौर में, ये पूरे नहीं किए ना कोई भी। अगर कोई भी पूरा कर देते ना तो फिर तो बंदा कहता चलो जी कुछ इन्होंने किया छोटा मोटा, लेकिन पूरा कुछ नहीं होता हुआ नज़र आया। यहाँ पे देखें आप, रमज़ान पैकेज से शुरू कर लें, देखिए 65 लाख घरों को जो मिला। फिर आप आ जाएं कि किस तरीके से क्लिनिक ऑन व्हील्स का ये मंसूबा जो शुरू करवाया है मरीम नवाज़ साहिबा ने। इस वक्त तक तकरीबन 30 लाख ऐसे लोग हैं जो इससे फ़ायदा उठा चुके हैं मरीज़। और फ्री दवाइयाँ होती हैं और कोई उनसे इसका जो है वो मुआवजा नहीं लिया जाता। फिर आप देखें कि ये जो महंगाई पे काबू पाया गया, ये मरीम नवाज़ साहिबा की गवर्नेंस से। आपने रोटी की कीमत 20 रुपए से कैसे 14 रुपए पे आई, और ये हर सूबे में नहीं है ऐसे, ये पंजाब में है क्योंकि उन्होंने खुद सर पे खड़े होके, खुद मॉनिटर करके, नान भाइयों से मुज़ाकरात करके, आटे की कीमत कम करके, तो फिर कहीं जाके ये आवाम को रिलीफ पहुंचाया है। तो ये उनकी गवर्नेंस का मुंह बोलता सबूत है। आप देखें कि एक वाहिद सूबा है पंजाब जिसने अपने रिसोर्सेज से 14 रुपए पर यूनिट रिलीफ दिया 2 महीने। और मैं जहाँ जाती हूँ लोग हाथ उठा उठा के
دعائیں دیتے ہیں اور پیغام بھیجتے ہیں کہ جی ہمارا اتنا ہمیں ریلیف ملا ہے اس سے اور ہم مریم نواز صاحبہ کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی جو میں آپ کو جو باتیں بتا رہی ہوں نا، اس سے ایک عام جو انسان ہے اس کی زندگی میں بہتری آئی ہے. آپ دیکھیں جو انفلیشن ہے وہ 6.7 سنگل ڈیجٹ پہ آ گئی ہے، جو ہے وہ مہنگائی کی شرح میں کمی آئی ہے. بہت ابھی ریڈی بازار آپ دیکھیں بالکل، اور لوگ آپ کو دعائیں دے رہے ہیں بالکل، کیونکہ ان کی جو پیٹرول کی کمی کے بعد صرف پنجاب کا ایسا صوبہ ہے جہاں ٹرانسپورٹرز نے کرائے کم کیے ہیں، کیونکہ مریم نواز صاحبہ نے یہ ان کے اوپر یہ ایک کمپلسری شرط رکھی تھی کہ چونکہ آپ کو ریلیف ملا ہے آپ نے لوگوں کو یہ ریلیف پہنچانا ہے. اور ابھی بہت سارے منصوبے ہیں جن کی بات نہیں ہوئی. اس وقت جو ہے وہ خاص طور پر پنجاب کی عوام جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کو دعائیں دے رہی ہیں. اور آپ نے سن لیا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ جو مہنگائی کی شرح نیچے، پٹرول کی قیمتوں میں کمی کی وجہ سے جو ہے وہ جو کرائے ان کی قیمتوں میں بھی جو ہے وہ کمی آ چکی ہے. تو اس وقت تو خوشحال پنجاب ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کا، آپ نے مجھے انوائٹ کیا پروگرام میں. دیکھیے منصوبے گورنمنٹ کوئی بھی ہوئے، آپ کا سی ایم کوئی بھی ہوئے اور سسٹم کوئی بھی کنٹینیو کر رہا ہو، آپ ایک چیز انٹروڈیوس کروا رہے ہیں، منصوبے لا رہے ہیں. عوام اور لوگوں کو چاہیے پریکٹیکل، اور پریکٹیکل بھی وہ جو جس سے لوگ مستفید ہوئیں ان اے بیٹر وے، ان اے پراپر وے، ان اے لارجر سینس. یہاں پہ ہماری پینلسٹ نے فرمایا کہ آٹا روٹی سستی ہوئی. اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ دیکھیے گا جی. آپ کے کسان کو جس قدر اس کی پامالی ہوئی، استحصال ہوا، وہ روڈز پہ آئے، انہوں نے اسٹرائکس کی، اور یہاں تک کہ ہمارے مال روڈ پہ ان کو پکڑا گیا اور ان کو تھانوں میں بند رکھا گیا، جیل میں بھیجا گیا. تو اس جو ایک ریئل اس کا بینیفیشری ہونا تھا پبلک سے پہلے، وہ ایک کسان ہونا تھا، اس کو وہ پراپر وے میں اس کو کمپنسیٹ نہیں کیا گیا. میں نہیں سمجھتی ہوں کہ آپ ایک بہت بڑے کلاس کے اوپر ڈھاکہ مارنے کے بعد آپ صرف سستی روٹی کر رہے ہیں، آپ اس کے پیچھے جو بیک گراؤنڈ ہے اس کو کیوں نہیں ڈسکس کرتے ہیں. کسان کو نہیں کیا جائے گا. آپ دیکھیں کہ ایک ڈی اے پی کی، میرا کیونکہ تعلق اس طرح سے ہے کہ ہم خود کھیتی باڑی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں. ایک ڈی اے پی کی بوری جب آپ کو مارکیٹ سے لینے کے بعد آپ کی فصل کی جو رسائی تک، میرے خیال میں اس میں اگر بینیفٹ ہوا ہے یا بینیفیشری جو رہا ہے وہ ایک چنگچی والا تو رہا ہے جو لوڈر تھا، آپ کے کسان کو نہیں ملا. جو گورنمنٹ کا ریٹ تھا وہ بھی وہاں پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. آپ کے آڑتیوں نے سستے بھاؤ میں گندم رکھی اور لوگوں کا آج بھی گندم کا سٹاک پڑا ہوا ہے. تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی ہم نے سستی روٹی کر دی اور عوام کو ریلیف دیا؟ کیا آپ کا کسان، آپ کا کسان دلیل تو یہ بتاتے ہیں نا کہ میں نے پریس کانفرنس سنی ہے جی متعدد پنجاب حکومت کے جو وزیر ہیں کہ جب بھی آپ احتجاج رکھتے ہیں تو لوگ نہیں نکلتے. ایک پرامن منصوبہ، ایک پرامن پنجاب صوبہ چل رہا ہے اور لوگوں کو اب ضرورت نہیں ہے، کمی ہو رہی ہے چیزوں کی. اس سے زیادہ ان کی دلیل آپ اس کے اوپر بات کریں. دیکھیں اس سے زیادہ میں یہ سمجھتی ہوں یہاں پہ بیٹھ کے کہ اس سے زیادہ بکھلاہٹ کا شکار کیا ہوگی پنجاب گورنمنٹ. جب بھی کہیں پہ کال ہوتی ہے ریلی کی، احتجاج کی، دفعہ 144 لگا دیا جاتا ہے. میں کہتی ہوں گورنمنٹ کو ایز اے گورنمنٹ دل بڑا کرنا چاہیے، فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، اپوزیشن کو موقع دینا چاہیے، ان کو بہترین جگہ دیں کہ آپ جائیں وہاں پہ جلد سے جلوس کریں. پھر اس کے بعد یہ راگ الاپے کہ جلسہ ناکام ہوا ہے. اب میں بینگ لائر، ہم پرسوں جب 5 کو تھے، پرامن تھے، کورٹ کے باہر تھے، ایوان عدل کے باہر تھے، ہم پہ ڈائریکٹ شیلنگ ہوئی ہے اور بعد میں ہم ہی کے اوپر ایف آئی آرز بھی ہوئے ہیں، مجھ پہ بھی ہوئی ہیں، میں نے آج بیل کرائی ہے. کیا ہمارے ملک میں آئین و قانون کے مطابق ہمارا لاء کیا کہتا ہے کہ آپ کے فنڈامنٹل رائٹس میں نہیں ہے کہ آپ ان ڈومین آف لاء اپنے ملک میں آپ پروسیشن کریں، جلسے جلوس کریں، ریلیز کریں، اور پھر مینار پاکستان اگر کال دی گئی ہے تو آپ وہاں پانی چھوڑ دیں آگے. آپ پورے پنجاب حکومت نے یہ بھی تو کیا نا آپ کے لیے کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے کو اجازت دی اور وہ لاہور کے اندر آئے اور جلسہ ختم ہو گیا، پھر وہ پہنچے، چاہے وہ بعد میں پہنچے، وہ پہنچے اس چیز نہیں. اب ہم جو ابھی کریڈٹ دیں پنجاب حکومت کو کہ انہوں نے آنے دیا. کون سا کریڈٹ ہے سر؟ وہ بندہ وہاں سے نکلا، 700 ناکے لگائے ہوئے تھے آپ نے. دوسرا ابھی دیکھیں پرسوں 5 کی کال پہ آپ کے لاہور کے داخلی خارجی راستے بند تھے، آپ کی سروسز بند رہی ہیں، آپ کی ڈیوو سروسز بند رہی، آپ کی فیصل موور بند رہی. آپ کو گراؤنڈ ریالٹیز کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اس طرح سے
सियासी जो मामलात होते हैं या सियासत करने के पूरा लिए लाहौर 2 कुर्बानियां तो फिर देनी पड़ती हैं। पूरा लाहौर 2 करोड़ से अबव की आबादी है, वो सारे पीटीआई नहीं है। आप पूरे लाहौर को कॉर्डन ऑफ कर रहे हैं, कौन से रूल के मुताबिक, कौन से लॉ के मुताबिक? आप 144 भी लगा रहे हैं, आप पुलिस के जरिए आप वुकला के ऊपर दावा भी बोल रहे हैं। मैंने वहाँ पे एसएसपी से नेगोशिएशन की, मैंने कहा सर आपके पास एक बहुत बड़ा वैलिड आपके पास ग्राउंड है कि आप अनाउंसमेंट किया करें, जो मुजाहिरीन है वो यहाँ रहें, जो बाकी लोग जाना चाहते हैं वॉलंटियर वो चले जाएं। आप बच्चों पे, बुजुर्गों पे, आप देखिए हमारे बहुत से कोर्ट्स की रूटीन होती है, 5 बजे वहाँ से लोग निकलते हैं, 3:30 बजे कोर्ट्स की टाइमिंग होती है, वहाँ पे बहुत से साइलिन थे, बच्चे थे, हमने खुद उनको आप समझते हैं कि रोका दफ़ा 144 लगा दी, ये सारी ये हम पूछ रहे हैं। सबसे पहले मैं ये इस पूरे मामले के ऊपर एक न्यूट्रल राय बिलाल मिर्ज़ा जो ये इन्होंने कवर किया, बिलाल मिर्ज़ा साहब बताइएगा क्या वजह है कि लोग क्यों नहीं निकलते? पीटीआई की जो लाहौर की क़यादत है ये क्यों नहीं जो है वो लोगों को मुतहरक कर सकी, क्यों नहीं निकाल सकी? अगर सड़कें बंद भी हों, कंटेनर्स भी लगे हों, लेकिन जुनून कहा जाता है इनको, तो क्या वजह है? सर ये पहले बहुत शुक्रिया आपने मुझे टाइम दिया। पहले ये आपस की तो लड़ाइयाँ पहले ख़त्म करें ना, बाद में ये एहतजाज भी करेंगे और बाद में ये सड़कों पर भी निकलेंगे। पहले इनकी आपस की लड़ाइयाँ। अली मीन गंडापुर की जो फिल्म चली है उसके अंदर सिर्फ एक हीरोइन की कमी रह गई थी, बाकी फिल्म वही थी कि जज साहब जो हैं वो पेन तोड़ के फैसला देने जा रहे हैं और वो एकदम से आवाज आती है कि रुक जाएं, मैं सबूत लेकर आ रहा हूं। बस वो फिल्म है, उसने फवाद चौधरी ने बिल्कुल ठीक है कि अली मीन गंडापुर की वो ऐसी फिल्म है कि उसके घर वाले मानने से निकाल रही हैं। लाहौर की तंजीम सर मैं हर प्रोग्राम में कह रहा हूं नाकाम हो चुकी है, ये वर्कर को पैगाम ही नहीं दे सकते। इससे पहले जब इनको हदायत जारी हुई थी ऊपर से एग्जीक्यूटिव लेवल से कि आप जो है रैलियां निकालें, आप जो है मीटिंगें करें, मुझे एक मीटिंग का कोई सबूत दे दे कहीं पे कोई मीटिंग मुनक्कद हुई। लाहौर के जो सदर है वो किधर है? एक पर्चा उन पे है, अगर वो इतने इनकलाबी है तो निकले सड़कों पे। मेरा सवाल ये है कि जो लोग निकलते हैं वो बानी पीटीआई के कहने पर निकलते हैं या लाहौर की जो क़यादत है या पंजाब की क़यादत के कहने पर निकलते हैं? लाहौर की क़यादत सर है ही नहीं है ग्राउंड पे। 5 अक्टूबर को कहीं आपने क़यादत देखी है? मैं आपको बता रहा हूं कि 9:30 बजे लाहौर के सदर वहां पर पहुंचे हैं, ये आजादी फ्लाईओवर के पास, और वहां पर जाकर उन्होंने अपने फोटो सेशन करवाया और दिखाया जी मैं देखे लड़ रहा हूं। 2 बजे का जब टाइम दिया गया था कि मीनारे पाकिस्तान पहुंचे, वहां पर जाके एहतजाज रिकॉर्ड करवाना है और घर में बैठ के ट्वीट कर रहे हैं कि आप पहुंचे लाहौर में केक काटा जाएगा। कहां पे केक काटा गया? दूसरी बात मैं एक मुख्तसर बात कर दूं, केक काट दिया था रात 2 बजे, वो रात 12 बजे अगला दिन शुरू हो गया था खान साहब की, फिर वो एक दिन ऊपर हो गया था 72 सालों में। दूसरी बात मैं आपको बता दूं, मुझे एक समझ नहीं आती कि नून लीग वालों को गवर्नेंस कहां पे नजर आती जो हमें नजर नहीं आती। ये कहते हैं कि लोग इनको दुआएं देते हैं, कहां पे दुआएं देते हैं जो हमें नजर नहीं आती? सारा दिन तो फील्ड में हम काम करते हैं, हमें तो कोई नजर नहीं आता। मेरे पास तो सबूत ये है कि गुजरावाला लोग फिर क्यों नहीं निकलते? अगर महंगाई हो, अगर जो है वो अमनो-अमान ना हो, अगर मनसूबे लोगों की फलाह बहबूद के ना शुरू किए गए हों तो फिर पूरा लाहौर उमड़ाए। और सर ये देखें ना, आप गवर्नेंस की बात कर रहे हैं, ये हमेशा ये बात करते हैं। आटे के लिए मैं गया हूं बाजार के अंदर, हमारी जब कनक नहीं खरीदी गई, हम कनक 3000 रुपए मन बेचने के लिए हमारे से कोई खरीदार नहीं निकल रहा, हम सड़कों पे डांगे खा रहे हैं, गांव पे सोटे खा रहे हैं कि हमारे से गंदम हमारी खरीदी जाए। क्या आप समझते हैं कि पीटीआई की क़यादत का फुकदान है कि लोग नहीं निकलते? पीटीआई की क़यादत का फुकदान ये कि ये आपसी लड़ाइयों में जो है मसरूफ हैं कि कौन किसकी बागडोर संभालेगा। इनके आपस के बड़े ग्रुप हैं, एग्जीक्यूटिव लेवल पे भी ग्रुप हैं, वो एक दूसरे पे जो है वो चाहते हैं कि उनका जो सिक्का चले, उनके जो है फैसले चले। एक बाहर से पीटीआई को लीड किया जा रहा है, जो वहां पर एक ग्रुप तैयार किया गया फॉरनर लेवल पे, वो चलाएगा। एक हसन रऊफ का ग्रुप है लाहौर के अंदर, लाहौर की क़यादत के कितने ग्रुप हैं? मियां असलम इकबाल का ग्रुप है, वहां पे हमाद अजहर का ग्रुप है, और यहाँ पर आपसी लड़ाई चल रही है। अब देखें लाहौर का सदर है शेख इम्तियाज, एक उस पे FIR है, वो कहां पे है? और 5 अक्टूबर को वो कहां पे था? 5 अक्टूबर से पहले कारकुनों को कितना को मोबिलाइज किया गया? मिर्जा साहब एक ब्रेक ले लें, आपने तो जो है वो पीटीआई की क़यादत को जो है वो बहुत आड़े हाथों लिया। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद जो हुकूमत की कारकर्दगी के ऊपर जो नाज बलोच साहिबा ने कहा है कि ये जो है वो कारकर्दगी नहीं है, खौफ है, डर है और मुकदमात दर्ज किए जाते हैं इसलिए लोग नहीं निकलते, इसके ऊपर जो है वो उज़मा कारदर साहिबा से जवाब लेंगे। ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम नाज़रीन बात करते हैं उज़मा कारदर साहिबा से। उज़मा साहब बताइएगा कि अगर आपकी कारकर्दगी बेहतर है, जिस तरह नाज बलोच साहिबा ने कहा कि कारकर्दगी बेहतर है और लोग इस वक्त मुतमिन हैं, अमन-ओ-अमान की सूरत लाहौर की बेहतर है और जो है वो 60 के करीब मनसूबे शुरू कर दिए गए हैं, तेल की जो है वो पेट्रोल की जो कीमतें उसमें कमी और उसके साथ महंगाई की शरह में भी कमी हुई है, तो फिर क्या ऐसी वजह है जिस तरह जो है वो नाज बलोच साहिबा ने कहा है कि आप कंटेनर्स लगा देते हैं, रोड्स ब्लॉक कर देते हैं और जो है वो पकड़ धकड़ शुरू कर दी जाती है, शेलिंग भी होती है,
جلسہ کا جب جیسے اناؤنسمنٹ کی جاتی ہے جلسہ یا کوئی احتجاج تو آپ پکڑ دکڑ لاہور کی پولیس شروع کر دیتی ہے؟ دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ ان کو بار بار اگر اپنی بےزتی کرانے کا شوق ہے تو اپنا شوق پورا کر لیں. جب لاہور میں ان کو اجازت دی گئی تھی کانا میں تو انہیں خود جا کے تو پوری ڈی سی کے ساتھ شوق ویسے پورا کرنے دیں ایک دفعہ ان کو. نہیں کرنے دیا تھا نا, کرنے دیا تھا. وہ ڈی سی کے ساتھ مل کے انہوں نے روڈ تو بلاک تھی. نہیں بالکل نہیں تھی, نہیں پورا شہر کھلا ہوا تھا. میں خود پھر رہی تھی, حتیٰ کہ میٹرو بھی چل رہی تھی, میٹرو بھی نہیں بند کی گئی تھی جو کانا تک جاتی ہے. سوال تو یہ ہے جو آپ میرے بھائی کہہ رہے تھے, بالکل صحیح کہہ رہے تھے. دیکھیں 2 کروڑ کی آبادی ہے نا لاہور, 2 کروڑ کی آبادی ہے نا لاہور. کوئی 1-2 ہزار ہی نکال کے لے آتے ہیں. چلے باہر ان کے پنجاب سے تو ان کے کوئی قافلے آ نہیں رہے تھے تو ان کو کنٹینرز کو تو چھوڑ ہی دینا آپ. لاہور کے اندر تو کوئی کنٹینر نہیں تھا, میٹرو بھی چل رہی تھی. ان کی تنظیم ہی کوئی نہیں ہے, ان کی آپس میں بندر بانٹ چل رہی ہے, ان کی ساری تنظیم میں لڑائیاں چل رہی ہیں. میں نے بھی دیکھے تھے لاہور کے کچھ راستے بند بھی تھے. نہیں کوئی راستہ نہیں بند, کوئی راستہ نہیں بند تھا, سب راستے کھلے تھے. ہمارے کچھ سارے راستے کھلے تھے, سب کھلے تھے. نہیں یہ سب کھلے تھے. دیکھیں جو میٹرو تک کھلی تھی, میٹرو چل رہی تھی, اور اس سے بڑی آپ کو کیا ثبوت میں دے سکتی ہوں, اور کوئی راستہ بند نہیں تھا. سوال یہ ہے کہ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ کون دن رات ان کے لیے محنت کر رہا ہے, کون ان کے بچوں کے مستقبل کے لیے کام کر رہا ہے, اور کس نے ان کے بچوں کے مستقبل کو تباہ کیا ہے. آپ دیکھیں کہ ان کو لوگوں کو بچوں کو گمراہ کر کے کبھی 9 مئی کے اس میں چکر میں ڈال دیتے ہیں, کبھی کسی احتجاج کے. بچوں کو تو انہوں نے شیلڈ بنایا, ہیومن شیلڈ بنایا ہے. بوڑھی عورتوں کو اور بچوں کا کیا کام ہے, ان کو اٹھا کے لے آتے ہیں, پھر کہتے ہیں وہ دیکھو بوڑھی عورت اس کو پکڑ لیا. ان کا کام کیا تھا؟ جب آپ ایک احتجاج کے لیے نکلے ہیں تو آپ کیوں اس طرح سے ان بزرگوں کو آپ خراب کرتے ہیں لا کے؟ کیونکہ ان کے پاس نہیں, لیکن بوڑھا ہو تو پھر وہ بوڑھا پھر وہ برداشت کرنا پڑے گا نا ان کو. پھر سب برداشت کرے, پھر رونے پٹنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پھر رونے پٹنے کی کوئی پاس کچھ بھی نہیں تھا, وہ تو ایک احتجاج میں آئی. دیکھیں آپ نے خود دیکھا کہ جو ہمارا یہ مولا جٹ تھا کس طرح سے وہ اسلحے سے لیس آیا. ساری کے پی کی پولیس تھی, ان کے پاس باقاعدہ ٹیئر گیس شیلز تھے, ساری کرینیں صوبے کی وہ ساتھ لے کے آئے تھے, ساری 112 کے سروس لے کے آئے تھے, اور اسلحہ کی فوٹیج سامنے نہیں آئی. دیکھیں آپ کمال ہو گئی ہے. آپ نے جب دیکھا نہیں تھا جب کانے میں جب یہ گنڈا پور صاحب 3:30 تو یہ اٹک پہنچے ہیں, جلسہ ختم ہو گیا تو یہاں تشریف لائے, سوال کر چکا اور پھر گنڈا پور صاحب آپ نے وہ دیکھی نہیں تھی جب وہ کلیشن کلوو نکال کے انہوں نے ٹرک کے سارے شیشے توڑے تھے. تو کیا سکھا رہے ہیں یہ پشتون لوگوں کو یا نوجوانوں کو؟ یہ سکھا رہے ہیں کہ آپ کلیشن کوف لے کے تو آپ بڑکے مارو, تباہی پھیرو اور پھر ہیرو بن جاؤ. یہ سکھا رہے ہیں نا, اب یہ سکھا رہے ہیں کہ ہمارے نوجوان طبقہ جو ہے. یہ ایک بات کا علم ہے کہ انہوں نے بندوق کے ساتھ ٹرک کی سکرین توڑی, حالانکہ اس میں صداقت بالکل ہے جی. یہ بات درست ہے. آپ کا کیا خیال ہے اب تک ایف آئی آر نہ ہو چکی ہوتی ان کے اوپر جو ہم نہتے لوگوں کے پرمنٹ میں ہو جاتی ہے؟ علی امین گنڈا پور تو سب کو یاد ہے, تو گلو بٹ کو کوئی نہیں یاد ہے جب ماڈل ٹاؤن کے اندر ایس ایس پی کی موجودگی کے اندر گاڑیوں کی سکرینیں توڑی جا رہی ہیں, وہاں پر چپیڑے ماری جا رہی ہیں, لوگوں کو مارا جا رہا ہے. اس کی تو مذمت علماء کاردار صاحبہ اس کی مذمت کرتی رہی ہیں جب پی ٹی آئی میں بھی تھیں ویسے. نہیں لیکن کوئی سی ایم, کوئی صوبے کا جو سی ایم ہوتا ہے نا, اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس لوگوں نے اس کو مینڈیٹ دیا ہوتا ہے ان کی بھلائی کے لیے. اس لیے نہیں دیا ہوتا کہ وہ سارے صوبے کے وسائل لے کے تو جلسہ کھیلنے آ جائیں اور وفاق پہ چڑھائی کر دیں. اس لیے نہیں ان کو مینڈیٹ دیا گیا. وہ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم احتجاج کر کے انقلاب لانا چاہتے ہیں پاکستان میں. ان کا تو یہ دیکھیں وہ اس وقت انہوں نے کے پی کو لاوارث چھوڑا ہوا ہے. وہاں پہ لوگوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. وہاں پہ ایک دریا پار کرنا ہوتا ہے تو رسیوں پہ لوگ ڈولیوں پہ جاتے ہیں, وہ ٹوٹ کے گر جاتے ہیں, ان کی زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں. وہاں 35 لوگ تو ایک زمین کے تنازع میں مارے گئے. گنڈا پور صاحب کدھر تھے؟ ان کو ہوش ہی کوئی نہیں. ان کے اپنے کیبنٹ کے لوگ ہاتھ کھڑے کر رہے ہیں کہ جی بہت کرپشن ہو رہی ہے, 7 ارب کا ٹیکہ آپ لوگوں نے لگایا ہے, اور وہ کیا کرتے ہیں, اٹھا کے وزیر کو کیبنٹ سے باہر پھینک دیتے ہیں. تو میری بات سنیں نا, یہ ہمارے یہاں پنجاب میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. پورا جو زور ہے مریم نواز صاحبہ کا وہ گڈ گورننس پہ ہے. ان کے ناقدین جس طرح حسن نثار ٹائپ کے لوگ, وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ ایکسلنٹ طریقے سے صوبہ چلا رہی ہیں. دیکھیں پہلی دفعہ بارشوں میں کوئی فلڈنگ نہیں ہوئی, کوئی تباہی نہیں آئی, بالکل صحیح مینجمنٹ ہوئی ہے. ٹھیک ہے, آپ کی پہلی دفعہ عید کے بعد جو علائشیں ہیں وہ سب صاف,
पूरा पंजाब साफ हुआ है। ये गुड गवर्नेंस होती है, ये गुड गवर्नेंस होती है सारी। बात बिल्कुल ठीक है, वहाँ पे केपीके के अंदर कुछ भी नहीं हुआ सिवाय रैपिड बस के, उसके अलावा केपीके की गवर्नमेंट कुछ नहीं दे सकी। लेकिन फर्क ये है, मुझे पंजाब का बताएं आप। मैं आपको फर्क बताने जा रहा हूँ। बीआरटी की करप्शन पकड़ी गई है, पंजाब का फर्क ये है, जहां तक मुझे लगता है, जहां पे मैंने एनालिसिस किया है, फर्क ये है कि केपीके का जो वजीर आला उसके साथ उसकी आवाम खड़ी हुई है, लेकिन पंजाब की वजीर आला के साथ पंजाब की आवाम नहीं खड़ी हुई। पंजाब के अंदर आप देख रहे हैं, अगर इनको इतना से डर है, वो उसकी दलील में बता चुका ना पहले भी, जो नून लीग दलील देती है कि जी आवाम निकलती नहीं है, आवाम उनके साथ है। सर देखें, इनको इतना, अगर ये इतनी पॉपुलर गवर्नमेंट है तो इनको क्यों डर है एहतजाज का? क्योंकि हम लोगों की जिंदगी को डिस्टर्ब नहीं कर सकते। एक बात तो ये है, हम लोगों ने अस्पताल जाना होता है, स्कूलों में जाना होता है, दफ्तरों में जाना, उनके भी हकूक हैं, उनके भी हकूक हैं। पूरे लाहौर को कॉर्डन ऑफ कर देते हैं तो वो छोड़ दे बात, इमरजेंसी नजर नहीं आती, उस वक्त हॉस्पिटल्स नजर नहीं आते। अगर इतना ही एहसास है अवाम का, तो आप ऐसे मंसूबे ले हैं प्रैक्टिकली जिसमें आवाम को आप सेहत की, ज़िंदगी की जो बेसिक नीड्स हैं वो उनको एक कंफर्टेबल जोन में फराहम करें। वही कर रहे हैं। देखें, लिप सर्विस से कुछ आपको मैंने पूरी लिस्ट गिनवाई है, वही तो कर रहे हैं हम लोग। सिर्फ टिकटॉक की हद तक मंसूबे बना रही है, प्रैक्टिकली मुझे दिखा दें क्या कर रही है वो। वज़ीर आला साहब का कहना है कि टिकटॉक बनाने के लिए भी मेहनत करनी पड़ती है। उसके लिए भी इतनी बड़ी टीम है, वो क्या है, आपका मेरा हमारे टैक्सेस के पैसों से सारा कुछ चल रहा है, क्या हो रहा है? अच्छा, मुझे नाज बलोच साहब ये बताइएगा कि ठीक है आपके सारे तहफ़्फ़ुज़ात जो आप कहती हैं कि जी रोड्स ब्लॉक और पकड़ दकड़ होती है, लेकिन मुझे ये बताएं कि पंजाब के अंदर तो पंजाब हुकूमत मंसूबों का ऐलान कर रही है, अभी ये फ्यूचर बताएगा कि कितने ये मंसूबे मुकम्मल होते हैं और कितना लोगों को फायदा होता है। लेकिन मुझे ये बताया कि केपीके के अंदर क्या सूबा चलाया जा रहा है, वहाँ पर तो एहतजाज ही एहतजाज है और हर हफ्ते या हर महीने एहतजाज की कॉल दे दी जाती है। क्या वो सूबे का बजट या वो सूबे के तरक्की याफ्ता काम होंगे वहाँ पर? देखें, हम अगर कंपैरिजन पे आते हैं तो मैं ये समझती हूँ फ़र्क सिर्फ इतना है कि यहाँ पे प्रोजेक्शन केपी की कम है और यहाँ पे प्रोजेक्शन हो रही है और स्पेशली टिकटॉक्स बनाए जा रहे हैं। और जो परफॉर्मेंस मैं बताऊं पंजाब की है वो आप गवर्नमेंट का रिकॉर्ड उठा के देख लें। सीएम केपी भी बनाते हैं जी, बिल्कुल बनाते हैं, लेकिन मेरी बात सुने, 24 घंटे उनका ये काम नहीं है। शोएब पानी कहाँ पे बताओ, और टिकटॉक बन रही है। शुक्र है आप गन से गंडासे पे आई हैं, शुक्र है ये गन से गंडासे पे आई हैं, ठीक है, गन से गंडासे पे, शुक्र है अभी के अभी ये चीज़ कुछ क्लियर हुई है। देखिए, मैं ये समझती हूँ कि अगर तरक्की की है तो यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स जो हैं आपके वो सल्व करने के लिए पंजाब पहले नंबर पे है। 9 मई के बाद उस एफआईआर में कितने लोग थे? मैं ये कहती हूँ कल की आप एफआईआर में देखें, आपको 3000 प्लस लोग जो हैं वो प्रोड्यूस किए गए कचहरी में। जी, मुझ पे भी देखें, वो कचहरी में प्रोड्यूस हुए और एटीसी में एक निहत्ते लोग, आपने लोगों के माइंड में जब 2005 में एटीसी कोर्ट काम करती थी ना, एक खौफ की अलामत समझी जाती थी एटीसी, अब हर दूसरे बंदे पे और स्पेशली वुकला पे एटीसी की दफात है। पंजाब गवर्नमेंट में बहुत पहले नंबर पे जा रही है इस परफॉर्मेंस में, मैं इसमें उनको अप्रिशिएट करती हूँ। वकील कभी भी कानून को नहीं तोड़ता, हम कस्टोडियन हैं कोर्ट्स के और अपने आइन के। जब आइन के साथ इस तरह से छेड़छाड़ होगी तो हम कभी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे और हमेशा हम हक का कलमा जो है वो बुलंद करेंगे और जहां तक हमें जाना पड़े एहतजाज के लिए हम जाएंगे, वो हमारा। देखिए, आपके सारे मीडिया ने मेरी बात सुने, निकले नहीं थे तो 3000 लोग पकड़े कैसे गए, उनके ऊपर एफआईआर कैसे होगी, ऑन द रिकॉर्ड एटीसी में पेश हुए हैं, कचहरी में जमानतें करवाई हैं हमने इतवार वाले दिन। ये 3000 कब पकड़े? इतवार वाले दिन, हफ्ते वाले दिन पकड़ा है। 5 को जब आपकी रैली की जलसे की, मैडम जाके पुलिस मैनेजमेंट रिकॉर्ड ले लेना ताकि हमें यकीन आ जाए। ये ऑन द रिकॉर्ड चीज है, मैं नून लीगी नहीं हूं कि मैं कहूंगी जी गन थी और बाद में गंडासा बन गया, बल्कि अभी भी लोग हमारे डिटेन हैं, अभी भी लोग डिटेन हैं, अभी भी लोग डिटेन हैं। दूसरी फिर इन्होंने एक बात की जी, बूढ़े क्यों आते हैं, बच्चे क्यों आते हैं? क्या बच्चे और बूढ़े इस मुल्क का हिस्सा नहीं है? हमारे मुल्क की आबादी नहीं है? उनके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट नहीं है? उनको एजुकेशन का हक नहीं है? ये कौन सी सोच है? रोना क्यों रोते हैं जब आप भाग जाते हैं, लाशें पैक करवा के भेजते हैं, तब आपको नहीं समझ आता? लेकिन मसला तो यहाँ पर ये है कि नाज बलोच साहबा की आपकी अपनी ही क़यादत। सर, क़यादत को छोड़ें, मेरी बात सुने, मैं ये जानती हूँ कि हमारा लीडर खान साहब जेल में है। देखें, इलेक्शन में भी हमारी मेन ए टीम भी जेल में, बी टीम भी जेल में, आपके
प्रपोजर्स के अंडर भी पकड़े गए, लेकिन फिर भी अवाम निकली, अवाम ने रेफरेंडम किया। अवाम में शऊर है, अवाम अपने राइट्स एंड ड्यूटीज़ को जानते हैं, वो अपने फंडामेंटल राइट्स से अवेयर हैं। देखिए कहीं भी किसी भी लीडर की आप ये इस चीज़ को अप्रिशिएट क्यों नहीं करते कि एक बंदा जेल में बैठा हुआ है, वो कॉल देता है और लोग यहाँ पे लबैक करते हैं रोड्स पे, और आप धड़ाधड़ लाहौर को बंद कर देते हैं कंटेनर्स के साथ। मैं फिर कहूँगी गवर्नमेंट को बड़ा दिल करना चाहिए, वेल फैसिलिटेट करें, गो अहेड दे के जाओ, ये बेहतरीन जगह है, हम यहाँ पे आपको डीजे का भी हम सहूलत देते हैं। फिर देखें ना कि अवाम आती कि नहीं आती। आप घरों में छापे मारते, कहते हैं जी लाहौर की लीडरशिप नहीं आई। हर लीडरशिप, पिछली दफ़ा जब कान्हा का जलसा था 4,000 प्लस लोगों के इन्होंने लिस्ट तैयार की थी, घरों में रेड किए थे। अभी वुकला की एक तहरीक थी, रैली थी। देखें ये हंसने वाली बात नहीं है, बायस शर्मिंदगी है, हमें शर्म करनी चाहिए, हमें डूब मरना चाहिए। हम हंसते मतलब हम आवाम के दुखों पे हंसते हैं, किसी के फंडामेंटल राइट्स, मैं ये समझती हूँ, मुझे शर्म, मैडम सबूत क्या है, हमें शर्म आनी चाहिए, हमें शर्म आनी चाहिए, हमारे अंदर गैरत आनी चाहिए। हम निहत्ती औरतों को, बच्चों को जुल्म का निशाना बनाते हैं। हमारे मुल्क में फंडामेंटल राइट्स सब किए जाते हैं, इंसानी हकूक की पामाली हिस्ट्री में कभी ऐसी नहीं। 3,000 के करीब आप समझती हैं, आप कहती हैं कि बुरे लोग से पकड़े गए, बुरे डिक्टेटरशिप में भी ऐसा नहीं हुआ जो अब जुल्म और बर्बरियत हो रहा है। ये परफॉर्मेंस है पंजाब गवर्नमेंट की। लेकिन आपके दौर आप हंसे खुद पे भी तो यही सारे देखिए, ऐसा नहीं था हमारी गवर्नमेंट में। प्रीवियसली जो आपके पुराने मुकदमात चले आ रहे थे, आप उनको फेस कर रहे थे, जो इन्होंने आपस में बारियां लगाई हुई थी, जो PDM 2 बन गई, पहले 1 बनी, फिर 2 बनी। देखिए राना सनाउल्लाह सब वो तो ऑन द रिकॉर्ड थी चीजें, उसकी तो वीडियोस थी, उनके सारे प्रूफ थे। अब बिल्कुल क्यों नहीं था? मेरी बात सुने, अब जो सुने, मैं वकील हूं, मेरी बात सुने, मैं यहाँ पे पंजाब गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस को इस हद तक अप्रिशिएट करूंगी। हम वकील हाई कोर्ट से बाहर से निकलते हैं, जो लोग होते हैं एहतजाज के लिए, उन्होंने जाना था जिला कचहरी, आपको पता है आपके मीडिया ने नहीं दिखाया, वहां शेलिंग हुई, आंसू गैस हुई, रबड़ की गोलियां हुई हैं। मुझे हमने लाइव वो चीजें देखी लेने दे, मैं इनसे पूछता हूं बिलाल, सही और हम हंस रहे हैं लोगों के दुख पे, हमें शर्म आनी चाहिए, हमारे अंदर गैरत ही नहीं है, हम आवाम की बातों पे हंस रहे हैं। 5 अक्टूबर का जो एहतजाज था, हम पे दुनिया हंस रही है, पंजाब गवर्नमेंट पे दुनिया हंस रही है। गिरफ्तार किए गए थे, नाज़ बलूच साहब पूछ रहे हैं, पूछे जी बिल्कुल। पहले ना इनका आपस में बहस का ये है निचोड़ के, पहले ये था कि इमरान खान के दौर में अगर हम बात करते हैं ना, तो इमरान खान ने बच्चों को गिरफ्तार नहीं किया, अब बच्चों पे भी 780A के पर्चे हुए हैं, खवातीन पे भी। लेकिन अब तो इतने हम घिर चुके हैं कि 80 साल की औरत पे भी हमने पर्चा दे दिया। हालांकि मैं आपको बॉय डाला, मेरे साथ एडवोकेट अटॉर्नी बैठी है, 65 इयर्स जिसके अबाव द एज होती है, उसको पुलिस कस्टोडियन में रख नहीं सकती, हवालात में नहीं रख सकती, उसमें 780A लगा दी। रियासत इतनी घिर चुकी है हमारी। लेकिन मुझे ये बताएं कि राना सनाउल्लाह के ऊपर केस डाला गया, मेरी बात सुनते जाए ना, मेरी बात सुनते जाए। हमारे बच्चों को 780A लगा दिए, क्या तासुर दिया जा रहा है कि उन पे दहशतगर्दी की अदालतों में उनको पेश किया जा रहा है, उनको दिखाया जा रहा है कि दहशतगर्द इन अदालतों में पेश होते हैं, आप बड़े होकर दहशतगर्द बनो, यही अदालतें हैं हमारी, इनमें पेश होना, बचपन से उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं। दूसरा, कभी ऐसे नहीं देखने को मिला था लोगों की बहन बेटियों को उठा के लेके जाए, चादर चार दीवारी का जितना पमाल हुआ नहीं देखा था। और दूसरी बात मैं आपको फाइनल करता चलूं कि PK के अंदर ये एक बड़ी रवायत मशहूर है कि वहां पर एक से दूसरी बार किसी की हुकूमत नहीं आती, वहां पे डेवलपमेंट का काम नहीं हुआ, तो 11 साल कैसे हो गए पाकिस्तान तरीके इंसाफ को हुकूमत करते हुए? सवाल तो ये है ना, वो पागल है जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ को वोट दे रहे हैं। मैंने आपको बताया वहां पे डेवलपमेंट है या नहीं है, लेकिन वहां की जो अवाम है अपने वजीर अल्लाह के साथ खड़ी हुई है। हमारे यहाँ पे मरियम नवाज काम कर रही है, मैं ये नहीं कहता वो नहीं काम कर रही, मरियम नवाज के 3 ही मंसूबे चाह रहे हैं, लेकिन पब्लिक उसको एक्सेप्ट नहीं कर रही। पब्लिक अभी तो 6 माह हुए अभी। मैं उजमा कारदार साहब से पूछ लेता हूँ, 11वां साल जारी है KPK के अंदर और PTI की हुकूमत कायम है, अगर वहाँ पर काम ना किए गए हों तो लोग तो इनको वोट ना दें। देखें, इनका रोना पिटना जायज़ है, इनका रोना पिटना जायज़ है, आवाम ने इनको रिजेक्ट कर दिया है, ये अब सब फारिग हो गए हैं। 47 से कौन आया है? पूरे पाकिस्तान में इनके ये हालात हैं, पूरे पाकिस्तान में ये हालात हैं। आवाम का यही इसीलिए तो आवाम बाहर निकलती है एक कॉल पे, इसीलिए तो आवाम बाहर निकलती है, फॉर्म 47 की गवर्नमेंट के अगेंस्ट निकलती है। दिल की भड़ास में बात हो चुकी है, अब इनसे रियलिटी आवाम को चुप नहीं कर सकते आप। KPK के अंदर रोना और हंसना, खुद हंसती है और आवाम को रोने की बात कर रही है। देते हैं, देखिए आवाम, मैं यहाँ पे बोलूंगी बिल्कुल, इनको हंस रही है, PTI पे हंसती हैं, नहीं PTI पे हंसती हैं और PTI पे कहती हैं जी रोना है और आवाम पे हंस रही हैं। ये आप रिप्रेजेंटेटिव है, ये पंजाब गवर्नमेंट का ये मोटो है। अब ये एजुकेट कर रहे हैं, देखने वालों को ये बता रहे हैं कि हम तुम लोगों पे हंस रहे हैं, तुम फंडामेंटल राइट्स के लिए निकलते हो और हम तुम पे 780 लगाते हैं और हम हंसते हैं। जवाब ले लेते हैं।
मैडम बताइएगा। नहीं वो जरा दो और बातें कर लेना, फ्रस्ट्रेशन बहुत है, फ्रस्ट्रेटेड तो आप लोग हैं। फ्रस्ट्रेशन है ना, फ्रस्ट्रेशन इससे ज्यादा पंजाब गवर्नमेंट की क्या बुखलाहट हो सकती है, इससे ज्यादा आपकी गवर्नमेंट हो, आप परफॉर्म कर रहे हो, इस कदर बुखलाहट का शिकार हो। उनको पता है कि इनका फ्यूचर खत्म हो चुका है। आपका फ्यूचर है, अपना बताइए, आप अपनी जात का बताइए, आपका फ्यूचर है, आप कहाँ फॉल कर रही हैं? पीटीआई खत्म हो चुकी है, फिनिश्ड। सियासी जमातें क्या कभी खत्म होती हैं? सबसे बड़ी लार्जेस्ट पार्टी पॉलिटिकल वो खत्म है, ये कि इनकी जो भी ये खुद खत्म हो गए हैं। ब्रेक लेते हैं ताकि थोड़ा सा माहौल भी ठंडा हो जाए और ब्रेक के बाद दोबारा वापस मैं तो आते हैं। चिल में हूं, इनको मैंने कहा वेलकम नाज़रीन, काफ़ी तलख माहौल हो चुका था इसलिए ब्रेक ली थी और दोबारा वापस हम आते हैं और उज़मा कारदार साहबा से पूछेंगे कि अगर केपीके के अंदर जो है वो पीटीआई की कारकर्दगी बेहतर नहीं है, काम नहीं किया, डिलीवर नहीं किया, तो 11वां साल है इस मरतबा और मुसलसल दूसरी बारी और अब तीसरी बारी, तो आप क्या कहेंगे? देखिए बात सारी ये है कि केपी के जितने रिसोर्सेज थे, जो भी टैक्स पेयर का पैसा था, वो तो ये खा पी गए। खाओ पियो प्रोग्राम वहाँ चल रहा है। अभी आपको पता है जिस नैब को बंद कर दिया गया था इनके ज़माने में, उसने अब इनकी बीआरटी में खाली 168 अरब की करप्शन के पैसे रिकवर किए हैं। तो आप उससे अंदाज़ा लगाएं कि इन्होंने वहाँ पे लोगों के लिए क्या, लोग बेचारे वहाँ बहुत परेशान हाल हैं, कोई दूसरी सियासी जमात बिल्कुल लावारिस हैं वहाँ पर। और वहाँ पे देखें इनको किसी वो बेचारे खुद ये देखें ना, दिमाग में इनके डालते हैं, सुहाने ख्वाब दिखाते हैं, हम ये कर देंगे वो कर देंगे, करते कराते ये कुछ है नहीं। अगली दफा आप देख लेना इनका साथ वहाँ पे भी क्या हशर होना है। नहीं, लेकिन कोई हशर, पख्तून कल्चर बड़ा जबरदस्त है, लेकिन जो गंडापुर की जुबान आपने वो सुनी थी इस्लामाबाद के जलसे में, वो किस किस्म की जुबान, ना कोई बहन की इज्जत, ना कोई माँ की इज्जत, ना किसी और की। और ये जिनकी ये बातें देखें, इन्होंने ये जो केसेस जितने भी बनाए थे ये बोगस केसेस थे, और वो कोर्ट्स में अल्हम्दुलिल्लाह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मरियम नवाज साहिबा, राना सनाउल्लाह, जितने भी ये लोग हैं बाइज्जत तौर पे बरी हो गए। अगर इनके पास कोई सबूत होता तो 3.5 साल की इनकी हुकूमत थी तो उनको उनके खिलाफ वो सबूत लाते और उनके ऊपर उनको जुर्म। उस वक्त आपने मजम्मत की थी वैसे राणा सनाउल्लाह के केस की, उस वक्त आपने राणा सनाउल्लाह के खिलाफ तो जितना इन्होंने जुल्म किया ये मुकाफात, लेकिन उस वक्त आपने मजम्मत की, उस वक्त जी उस वक्त की थी मजम्मत आपने? किस चीज़ की? यही कि राणा सनाउल्लाह के एक जाली केस डाला गया। देखिए मैं कहीं किसी और पार्टी में थी उस वक्त, पार्टी जब आप पुरानी बात कर रहे हैं, पार्टी के अंदर रह के देखिए हमारी पार्टी में कोई डेमोक्रेसी नहीं है। आपको एक पार्टी लाइन दी जाती है, आपको उसके मुताबिक बात करनी पड़ती है, और अगर आप नहीं बात करते हैं, अब जिस तरह आपने देखा है कि जो पीटीआई में कोई ज़रा भी कोई बैलेंस्ड बंदा, मैं कहती हूँ कि बैरिस्टर गौहर हैं, वो रीजनेबल कई दफ़ा बात करते हैं, उसको उठा के साइडलाइन कर देते हैं ये लोग। बानी को ऐसे लोग पसंद है, बानी को ऐसे लोग उनको पसंद है गंडापुर, वो उनको ऐसा शख्स पसंद है जो कि हर वक्त लड़ाई झगड़ा इंतशार, लोगों को उकसाना, लोगों को गुमराह करना, ड्रामेबाजी करना, ड्रामेबाजी करना, सारी ये जो प्रोटेस्ट है, ये एक काम, इनको एक चीज चाहिए, एनआरओ। बानी साहब को एनआरओ चाहिए। वो कहते हैं जी मुझे जेल से आप निकाल दें, मुझे प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे आप बिठा दें, हर चीज ठीक है। अब इनको कौन समझाए कि ये फारिग हो चुके हैं, इनके पास अब कोई मेजॉरिटी नहीं है, कोई इनके पास लोग नहीं है, कोई इनके पास तंजीम नहीं है, आपस में बहनें बेगम सब लड़ाइयों पे कर रहे हैं कि किसने पार्टी को संभालना है। इसलिए आपने ब्रिस्टर साहब की तारीफ की है कि वो बड़े कूल माइंड है, लेकिन आपके दौरे हुकूमत में वो भी गिरफ्तार हो चुके हैं। कौन? बैरिस्टर गौहर साहब की बात। देखिए बैरिस्टर गौहर का पहले तो नामो निशान ही नहीं था, वो तो बेचारे पता नहीं अब आए, अब कहीं से आए हैं ना, वो तो लॉयर थे, उनका कोई बैकग्राउंड नहीं है पीटीआई के साथ। अच्छे भी हैं और गिरफ्तारी भी उनकी हुई, जो भी हुई। देखें ये मुझे ये बताएं कि 3.5 साल में पूरी ऑपोजिशन जेल में थी। अच्छा बताइए कि पीटीआई खत्म हो चुकी है? कोई लीडर ऐसा था ऑपोजिशन का जो जेल में नहीं था। और ये चादर और चार दीवारी की बात करते हैं, किस तरह से दरवाज़ा तोड़ के मरियम नवाज साहिबा के होटल के कमरे में गए, किस तरह उनके अपने डेथ सेल में उनको रखा हुआ और उसमें कैमरा फिट किया हुआ जो कि पीएम हाउस में खुलता था। ये चादर और चार दीवारी हो रही कमाल की। अच्छा मुझे ये बताइए कि इस वक्त पीटीआई आप समझती हैं कि पीटीआई का वजूद खत्म हो चुका है?
یہ اپنا وجود خود ہی ختم کر رہے ہیں. دیکھیں یہ ایک انتشاری ٹولہ بن گیا ہے, یہ ایک جتھا بن گیا ہے, اور ان کو میں یہ نہیں کہتی کہ یہ پی ٹی آئی میں بیچارے جو ورکرز ہیں ان کو ورکرز کو گمراہ کیا جا رہا ہے. لیڈرشپ, ایک آخری بات دیکھیں, لیڈرشپ جو ہے ان کو ساروں کو لے کے آئی ورگلا کے, پھر بیچاروں کو اکیلا چھوڑ دیا ڈی چوک میں, اور خود ساری لیڈرشپ غائب ہو گئی, ایک بندہ نہیں تھا وہاں پہ. یعنی کہ انہوں نے ان کو ورکرز کو لا کے سب کو چھوڑ دیا گیا, تم جاؤ بھگتو اب جو بھگتنا ہے. اور بیچارے اتنے کارکن پریشان, اور ایک لیڈر آپ کو نظر نہیں آیا ان کا وہاں پہ. گھروں سے نہیں لائی تھی کارکن, ہمیشہ گھروں سے خود ہی آتے ہیں اور انہوں نے ایجوٹیشن خود ہی کرنا ہوتا ہے. لیڈر صرف آپ کو لیڈ کرتے ہیں یا کہتے ہیں لیڈر ہے کہ غائب تو نہیں ہوتے نا, پھر ان کو چھوڑ کے پی ٹی آئی ان کو اکیلا چھوڑ کے بہت سے گندے لوگوں کا وجود ختم کیا ہے. پی ٹی آئی سے بہت سے دیکھیں, پی ٹی آئی کبھی ختم نہیں ہو سکتی. آپ کے ملک کی بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, کبھی بھی پولیٹیکل پارٹیز اس طرح سے ختم نہیں ہوتی ہیں. ہمیں اتنی تو سمجھ ہونی چاہیے نا کہ کون سی پارٹی ختم ہو رہی ہے. ہم نے تو نہیں کہا تھا 9 مئی کریں, پی ٹی آئی نے ہاں یہ ضرور کیا ہے, پی ٹی آئی نے یہ اپنی حرکتوں سے ان کے حالات یہ ضرور کیا ہے, جو لوگ اس طرح کے تھے نا, جو اس قابل نہیں تھے, ان کو چنک آؤٹ ضرور کیا تھا. ایک بات. دوسری بات دیکھیں کیا فرمایا آپ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ کبھی بھی پولیٹیکل پارٹی ذاتی دھینگا مشکیوں کے لیے نہیں ہوتی ہیں, آپ عوام کے لیے ہوتے ہیں. آپ نے عوام کی بات کرنی ہے. آپ گورنمنٹ میں پی ٹی آئی تو ختم ہوتی جا رہی ہے نا, میڈم بات کرنے دیں. پی ٹی آئی ان کے مطابق ختم ہوتی جا رہی ہے. سر میرا سٹائل ہے, ان کے مطابق پی ٹی آئی ختم ہوتی جا رہی ہے, تو بخلاہٹ کا شکار کیوں ہیں آپ ان کو جلسہ کیوں نہیں کرنے دیتے؟ آپ جلسہ اس میں آپ مشہور ہیں, آپ مشہور ہیں. شاید آج آپ کی وجہ سے بردباری سے بات کریں, آواز نیچی کریں, آپ ہی نیچی رکھیں, میں آپ کی میری نیچے ہے. بلال مرزا صاحب آپ بتائیں, بلال مرزا آپ بیچ میں آئیں اور بتائیں کہ پی ٹی آئی کا آپ کیا فیوچر سمجھتے ہیں؟ سر پی ٹی آئی کا فیوچر ہمیشہ برائٹ تھا, اور ہے اور رہے گا. مسلم لیگ نون پہ جب شب خون میں انہوں نے مارا تھا, مشرف نے مارشاء اللہ لگایا تھا, تو لوگوں کو یہ کہا گیا تھا کہ پارٹی چھوڑ دیں, اب مسلم لیگ نون پوری زندگی نہیں آئے گی. اس کے بعد 2 دفعہ مسلم لیگ نون کی حکومت آ گئی ہے. تو یہ جو ان کی ایک دوسرے کو گرانے کی باتیں ہیں نا, یہ ان کے آگے آ رہی ہیں. آگے جو حالات بنتے جا رہے, ہو سکتا ہے نہ نون لیگ رہے نہ پی ٹی آئی رہے, کوئی وہ تیسرا ہی آ جائے. یہ آپ نے کیا بات کر دی؟ میں آپ کو یہ صحیح کہہ رہا ہوں, کوئی تیسرا آ جائے. حالات یہ ہیں کہ اگر پیپلز پارٹی آ جائے, سر وہ ہو سکتا ہے کہ یہ سب کے جو سب کو چلا رہے ہیں وہی آ جائیں, کیونکہ حالات اس قدر ہی بنتے جا رہے ہیں. اور دوسرا میں آپ کو بتا دوں, اور یہ حالات کون پیدا کر رہا ہے اس وقت؟ سر یہ سیاست, یہ خود اپنے پاؤں میں کلاڑی مار رہے ہیں. یہ جو ڈیموکریسی اور یہ جمہوریت کے علم بردار ہیں, یہ وہ ہیں کہ جو سب سے پیچھے پائے جائیں گے, لیکن کارکن ان کا ہو یا ان کا ہو, کارکن مار کھاتا ہے سڑک پہ. اور ان سے میں تو ریکویسٹ یہ کروں گا, خدارا شیل جو ہے نا وہ ایکسپائر نہ مارا کریں. 20 سال پرانا شیل. مسئلہ ہوتا ہے. بلال مرزا صاحب بتائیے کہ اس وقت پاکستان کی معاشی صورتحال سٹیبل نہیں نظر آ رہی ہے؟ معاشی صورتحال کا تھوڑی سی میرے ایک منٹ دے سنیں. حکومت کی جانب سے ریٹ لسٹ جاری کی جاتی ہے. محترمہ میرے ساتھ ایم پی موجود ہیں سٹنگ, آئیں میں آپ کو لے کے جاتا ہوں مارکیٹ کے اندر. کہیں بھی ریٹ لسٹ کے مطابق اگر کسی کو کوئی چیز مل جائے, وہاں پہ ان کی جوتیاں ہوں گی, میرا سارا ہوگا. میں یہ دعویٰ کر رہا ہوں. میں کل سروے کر رہا تھا, پیاز 105 روپے تھے ریٹ لسٹ میں. جب میں نے ان سے آپ ریڈی بازار سے جا کے لیں نا, وہاں پہ جو محترمہ میں ادھر گیا تھا, وہاں پہ پیاز 105 روپے لسٹ میں تھے, اور جا کے چیک کیا شادمان بازار کے اندر, یہاں پہ ریڑیاں لگی ہوئی ہیں, تو پتہ لگا پیاز 210 روپے کلو ہے. ٹماٹر کیا ریٹ ہے, ٹماٹر 110 روپے تھے, 220 روپے کلو ہے. سر ملک جو ہے اللہ توکل ہی چل رہا ہے. گڈ گورننس کی باتیں یہ مسلم لیگ نون والوں کو تو نظر آ رہی ہیں, لوگ دعائیں دے رہے ہیں. خدارا ہمیں کیوں نہیں نظر آ رہے, ہمیں بھی ان علاقوں میں لے کے جائیں. یہ ڈی ایچ اے کینٹ کے لوگ تو دعائیں دے رہے ہیں, لیکن جس علاقے سے ہم رہتے ہیں, جہاں پہ پاکستان کی 95% پاپولیشن ہے, وہ دعائیں نہیں دے رہی. بھائی بھائی کا قتل کر رہا ہے, گھروں سے ایک دوسرے کو نکالا جا رہا ہے. بجلی کے بلوں میں ریلیف ملا آپ کو مجھے ملا کتنا ملا ہے سر؟ اس کے باوجود مجھے بتائیں آپ کے جو پروگرام کے پروڈیوسر ہیں, اس مرتبہ آپ کو ریلیف کتنا ملا ہے بجلی کے بل میں؟ 50 روپے بڑھا کے میں اس ریلیف کو ریلیف نہیں سمجھتی ہوں. یہ آنے والے بلوں میں یہ کٹے گا, پہلی بات. دوسری بات, جو آپ کا بل کا ریٹ بڑھا کے 50 روپے بڑھا کے آپ 20 روپے کم کریں, وہ ریلیف نہیں ہوتا. اس پہ بھی سروے کریں, لوگ آپ کو اس پہ بھی دعائیں دیتے ہوئے نظر آئیں گے, لیکن ان کی ورڈنگ چینج ہوگی. میں اب بھی ایک بات کروں گی کہ پنجاب گورنمنٹ بہت اچھا کام کر رہی ہے, ہم مانتے ہیں بالکل. دیکھیں عوام کو اس پہ سیٹسفائڈ کس نے ہونا ہے؟ عوام نے ہونا ہے.
یہ بہت خوش ہے اپنا دفعہ 144 لگا کے کنٹینر کر کے پورے لاہور کو پیک کر مریم بی بھی ایک جلسہ کر لیں, اس سے پتہ چل جاتا ہے. انہوں نے اپنے دور میں تو کیے چھوڑیں بڑے جلسے. اس ٹائم تو جس طرح سے ان کو ویل فیسیلیٹیٹ کیا گیا تھا, انٹرنیشنل پروٹوکول کے ساتھ باہر سے ایبسکونڈ لوگ آئے تھے, وہ نہیں پتا ساری دنیا کو. آپ ود دا اسپر آف مومنٹ چیزیں آپ کے ہاتھ سے پوری دنیا میں پھیلتی ہیں. آپ سے پاکستان یا پنجاب کی بات نہ کریں, آپ اپنے ملک کو انٹرنیشنل لیول پر ڈیفینڈ کر رہے ہیں. ہاں جی سب پتہ ہے, تو وہ ریئلٹی ہے, ریئلٹی ہے. میں یہ سمجھتی ہوں, کہتے ہیں جی بہنوں کو گنڈا پور کی زبان خراب ہے, کس طرح سے آپ ریزولوشنز لاتے ہیں, کس طرح سے آپ جہازوں میں اس سے پہلے گنڈا پور کی زبان تھی, زبان استعمال کرنے والا اور پریکٹیکل کرنے والے میں فرق نہیں ہے. اس سے پہلے بھی بہنوں بیٹیوں کی چادریں چار دیواریں پامال ہوئے ہیں, روڈز کے اوپر ان کو دھکیلا گیا, دھکے دیے, گھسیٹا گیا. ٹھیک ہے, ہمیں اپنے ایک بندے کی تکلیف نظر آتی ہے. میں یہ سمجھتی ہوں, میری نظر میں چاہے مریم نواز صاحبہ ہوں یا عمران خان صاحب ہوں, میں یہ سمجھتی ہوں عوام کے لیے آپ کو اپنے ذاتی مفاد سے باہر نکل کے ٹیبل ٹاک پہ آنا چاہیے. ہمارے ملک کا اس ٹائم 90% بندہ تڑپ رہا ہے. سمجھا دینا ذرا جا کے, آپ پریکٹیکل تو کریں نا, آپ لوگوں کو نکلنے تو دینا, آپ نکلنے تو دینا. ان کے فنڈامنٹل رائٹس آپ تو برے سے برے سیاسی لیڈرشپ سے وہ بات نہیں کر بانی پی ٹی آئی عوام ان کو ریجیکٹ کر چکی ہے الیکشن میں. اب یہ جو ان کے کرتوت ہیں, اب جو ان کے یہ کرتوت ہیں, اب مزید اپنے خلاف لوگوں کو کھڑا کریں. ان کے ویسے شرط یہ ہے کہ پہلے جتنے بھی لوگ پکڑے گئے ہیں آپ سوچیں وہ چھوڑیں, اس کے بعد بانی پی ٹی آئی. باقی سب چھوڑ دیں. غازہ کے متعلق اے پی سی ہوئی, انہوں نے وہ بوائیکاٹ کر دی. یہ ان کا حال ہے. اب اس سے آگے میں کیا آپ کو بتاؤں. جی ناز صاحب, یہ کیوں نہیں آپ نے جوائن کیا, وجہ کیا ہے؟ انہوں نے جوائن کر کے کیا کر لیا, یہ بھی تو لکھا ہوا سکرپٹ لے کے گئے تھے نا. ان کو بھی تو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ بولنا کیا ہے, بات کیا کرنی ہے. ہمارا موقف جانا تھا بالکل, ان کے پاس بھی تو ایسے سلپ تھی اور سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہم نے بات کیا کرنی ہے, فیکٹس کیا ہیں, فگر کیا ہے, ہم نے اگلا لائحہ عمل کیا دینا ہے, ہم نے بات کیا کرنی ہے. جو آپ نے اپنے ملک میں غزہ بنایا ہوا ہے, باہر کی بات کیا کریں گے. آپ نے اپنے ملک کو غزہ بنایا ہوا ہے, ان کے ذہنوں میں زہر آپ نے اپنے ملک کو غزہ بنایا ہوا ہے. لاہور غزہ بن گیا 30 میں سمجھتی ہوں سر, جب 30 سال آپ جیسے انہوں نے کہا 30 سال پرانے شہر صاحب بتائیے گا کہ کیوں نہیں ربڑ کی گولیاں, یہ غزہ نہیں تو کیا ہے. پی ٹی آئی نے کیوں جوائن کیا؟ بلال مرزا صاحب بتائیے گا, باری باری آپ سے آتے. بلال صاحب بتائیے گا. تو پی ٹی آئی بتا سکتی ہے, یہ مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کو آنا چاہیے تھا. یہ پوری دنیا کو پیغام جاتا کہ ہم اس پیج پہ تو کم و بیش اکٹھے ہیں, دنیا کو پیغام جاتا. دوسرا یہ ہے کہ سر علیم خان نے بڑی خوبصورت بات کی, اس نے کہا جو ہم کر بھی سکتے تھے ان کے لیے, ہم ان کے لیے نہیں کر پائے. ایک سال ان کو, ایک سال سے زیادہ کا وقت گزر گیا ہے, ہم نے ان کے لیے کیا کیا ہے سوائے سر ہم کر بھی کیا سکتے ہیں. میرا سوال یہ ہے, مجھے بتائیں آپ کیا کر سکتے ہیں. قرضے آپ لیتے ہیں جا کے, بھیک آپ مانگتے ہیں, آپ ان کے خلاف پنڈت چودھری کے خلاف اٹھ کے آپ بات کریں گے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کمی ہو کے پنڈت چودھری کے خلاف گل کی جاوے, اے نہیں ہو سکتا. ہم ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے, یہ میری اپنی انالیسس ہے. ہم ان کے لیے دعائیں کر سکتے ہیں, ان سے معافی مانگ سکتے ہیں تاکہ روز قیامت ان کا ہاتھ ہمارے گرے بانوں پہ نہ ہو. ہمارے اندر میڈم نے بات کی ہے غزہ بنا ہوا, خدا را اس طرح کی باتیں نہ کریں. پاکستان کے اتنے برے بھی حالات نہیں, ہم میڈیا میں بیٹھے ہوئے ہیں, ایسی باتیں نہ کریں. ہمارا احمد نہیں ہے جس کے گھر کا ایک ہی واحد سربراہ اور وہ اے ٹی سی کے 780 میں پرچوں میں بے گناہ اندر ہے, اس کے گھر میں تو غزہ ہی ہے نا. جس کے گھر میں جس کے بچے رول رہے ہیں, سکول گیا, کھانا پینا گیا, سب کچھ کیا. اختتام ہونے والا پروگرام کیا اپنے لوگوں کا احساس کریں, باہر کا کیا احساس کریں گے؟ میں صرف ان سے ہمدردی کر سکتی ہوں کیونکہ یہ ان کا ذہن میں تھوڑی پرابلم ہو گئی ہے. ان کو میرے خیال میں ایک جو حقیقت ہے نا, یہ اس سے بہت دور جا چکے ہیں. اور اب ان کو اللہ تعالیٰ, میں دعائی کر سکتی ہوں کہ ان کو واپس لے آئے اور یہ تھوڑا سا پاکستان کو اپنی ریڈ لائن بنا لیں اور پاکستان کی معیشت کو کم از کم سامنے رکھیں اور اپنی سیاسی جو ان کے جو جلسے جلوس مقاصد ہیں تھوڑی دیر کے لیے بند کر دیں, شنگھائی کانفرنس ہی ہونے دیں, اور کچھ نہیں ہے. میں ان سے ریکویسٹ کر رہی ہوں آپ کے پروگرام کے تھرو. سر بہت اچھی بات میڈم نے کی ہے. پاکستان پہلی دفعہ میزبانی کرنے جا رہا ہے, تقریباً 40 سے زائد ملکان ڈفرینٹ کنٹریز کے سربراہان آ رہے ہیں, ان کی ٹیمیں آ رہی ہیں, تو پاکستان کا ایک اچھا جسٹر جا ہی رہا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو یہ اس پہ پورا تعاون کرنا چاہیے, بلکہ اس میں جو ہے اس میں شراکت داری بھی کرنی چاہیے تاکہ دنیا کو ایک اچھا امپیکٹ چاہے. چلو ہم اپنے اندرونی معاملات پہ جو ہیں لڑ رہے ہیں, لیکن بیرونی معاملات پہ ہم سیم پیج پہ. جی ناز بلوچ صاحب, ہمارے اندرونی معاملات پہلے کون سے ڈھکے چھپے ہیں, لیکن ہمارا ملک سب سے پہلے یہ سب پولیٹیکل پارٹیز کو مل بیٹھ کے سیکنڈ ورلڈ وار میں بھی بیٹھ کے چیزیں صلح کی طرف آئی تھیں. آپ کو اپنے ملک کے عوام کے بارے میں سوچنا چاہیے اور ٹرو سینس میں سوچنا چاہیے, نہ کہ لپ سروس کرنی چاہیے, نہ کہ لپ سروس کرنی چاہیے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ پریکٹیکل ہونا چاہیے.
ज़िंदगी का नाम ही प्रैक्टिकल है, और हमारा मुल्क लाजिवाल है, उसको कमाल है, उसको लाजिवाल है, उसको कभी ज़वाल नहीं हो सकता। छोड़ दे मैडम, आप इसी पार्टी में थी पहले, आप गुण गाती थी, आज आप बुरा कह रही हैं। बिलाल मिर्ज़ा साहब बहुत शुक्रिया, और नाज बलोच साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जो है वो PTI का जो मौक़िफ़ है कि आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने क्यों शिरकत नहीं की, वो मौक़िफ़ यही है कि उनका यही कहना है कि वान सदर में ये जो है वो आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस रखी गई थी। ताहम बात तो यही है कि अगर हम मिल बैठ कर कोई मामलात को देखेंगे और इस टाइम को गुजारेंगे, जो पाकिस्तान के मुआशी सूरत हाल है और जो मामलात है इस वक्त पाकिस्तान के, अगर यकीनी तौर पर मिल बैठकर ये हुकूमत चलेगी, ये मामला चलेंगे, तो यकीनन पाकिस्तान तरक्की करेगा। नाज़रीन, इजाज़त चाहता हूँ, इंशाल्लाह कल फिर हाज़िर होऊंगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।